हम अमेरिका की जंग में शिरकत नहीं करेंगे, हम सिर्फ पीस टॉक्स में, हम अमन में शिरकत करेंगे, हम जंग में शिरकत नहीं करेंगे। उसामा बिन लादेन को इन्होंने अमेरिकन ने आके एबटाबाद में मार दिया। ऐसे कहता कि ये पाकिस्तानी गवर्नमेंट क्यों अपने लोगों से झूठ बोलती है, क्यों नहीं सच बोलती उनके साथ। मैं उनसे कोई एड ले या कुछ ले, तो मुझे ये भी शर्म आती है, सारा वक्त हम यही एक्सपेक्ट करते हैं। इससे ज़्यादा ज़िल्लत सारी जिधर पाकिस्तानी बाहर थे, आप जिधर पाकिस्तानी बाहर थे, आप देखें जो उनके ऊपर गुजरी उस वक्त। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, आपको मुकम्मल वीडियो दिखाते हैं इमरान खान की वो तारीख़ी तकरीर जिसको यूट्यूब पर 40 मिलियन लोगों ने देखा। वो तारीख़ी अल्फाज जिसके बाद इमरान खान और तहरीक इंसाफ की हुकूमत का ख़ात्मा हुआ और तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक पेश कर दी गई और उसके बाद इमरान खान को वज़ारत उज़्मा से हटा दिया गया। इतनी सख्त तकरीर के हमेशा याद रखी जाएगी। आप वीडियो देखिए, फिर इस पर बात करते हैं। एक हुआ जी, उसामा बिन लादेन को इन्होंने अमेरिकन ने आके एबटाबाद में मार दिया, शहीद कर दिया। उसके बाद क्या हुआ? सारी दुनिया ने हमें गालियां निकाली, बुरा हमें कहा, हमें बुरा भला कहा। यानी हमारा एलाए हमारे मुल्क में आके मार रहा है किसी को और हमें नहीं बता रहा, और 70,000 पाकिस्तानी मर चुके हैं उनकी जंग के लिए। यानी इससे ज़्यादा ज़िल्लत सारी जिधर पाकिस्तानी बाहर थे, आप जिधर पाकिस्तानी बाहर थे, आप देखें जो उनके ऊपर गुजरी उस वक्त। मुझे भी याद है, ये 2010 की बात है। उसके बाद क्या हुआ? ड्रोन अटैक्स हो रहे हैं पाकिस्तान में। पाकिस्तानी गवर्नमेंट कहती है हम कुछ नहीं कर रहे, या हम मजम्मत कर रहे हैं। सेनेटर कार्ल लेवन, ये यहां अखबारों के अंदर फ्रंट पेज में आया। सेनेटर कार्ल लेवन सेनेट की ओपन कमेटी, फॉरेन रिलेशंस कमेटी की हेयरिंग के ऊपर कहता है, एडमिरल मलन से पूछता है कि जी आप ये क्यों ये पाकिस्तानियों को, ये क्यों आप ड्रोन अटैक्स करते हैं जब पाकिस्तानी गवर्नमेंट ऑब्जेक्ट करती है, जब मजम्मत करती है, आप क्यों कर रहे हैं? एडमिरल मलन कहता हम पाकिस्तान की गवर्नमेंट की इजाजत से ड्रोन अटैक्स कर रहे हैं। वो आगे से क्या कहता? मैं ये जो कहता हूं कि जो हमने ये 10 सालों में जिल्लत, ये जो सारा वॉर ऑन टेरर के अंदर, कि हमें ये नहीं पता था कि हम उनके एलाए हैं या उनके दुश्मन हैं। वो आगे से कहता कि ये पाकिस्तानी गवर्नमेंट क्यों अपने लोगों से झूठ बोलती है, क्यों नहीं सच बोलती उनके साथ, क्यों ये डबल फेस्ड है। देखें, कौम को आखिर में तो कौम ही पढ़ रही थी, बाहर पाकिस्तानी। आपको मैं बताऊं, हमारा बहुत बड़ा असासा, मैं समझता हूं इस मुल्क के बहुत बड़ा टैलेंट बाहर बैठा हुआ है। कम से कम 80-90 लाख पाकिस्तानी बाहर हैं, उसमें मजदूर हैं, मेहनत कश हैं, लेकिन कई प्रोफेशनल्स हैं, पढ़े लिखे लोग हैं। तो वो जो वहां उनको फेस करना पड़ा इससे। स्पीकर साहब, जब से हमारी हुकूमत आई है, आज हमारी अमेरिका से रिलेशनशिप, जो हमारी कंसिस्टेंटली फॉरेन पॉलिसी थी, जो हमारी पॉलिसी थी कि हम अमेरिका की जंग में शिरकत नहीं करेंगे, हम सिर्फ पीस टॉक्स में, हम अमन में शिरकत करेंगे, हम जंग में शिरकत नहीं करेंगे। आज ये था कि उनका जो सबसे हार्ड लाइन, सेनेटर लिंडजी ग्रैम, वो पाकिस्तान आता है और पाकिस्तान आके स्टेटमेंट देता है कि जो तहरीक इंसाफ और इमरान खान कह रहा था, देयर इज नो मिलिट्री सोल्यूशन, देयर इज ओनली पॉलिटिकल सोल्यूशन, इंडोर्स करता है। आज हमारी उनसे रिलेशनशिप, कोई उसके अंदर कोई आज नहीं हमें कहता कोई दोगलापन है, कोई हम डिसीव कर रहे हैं, हम कोई किसी की जंग नहीं लड़ रहे। एक रिलेशनशिप ट्रस्ट के ऊपर है। मैं ये नहीं कह रहा कि हमारा कोई इसकी वजह से कोई पाकिस्तान को हमें कहना कि जी हमें उनसे कोई एड ले या कुछ ले, एक तो मुझे ये भी शर्म आती है, सारा वक्त हम यही एक्सपेक्ट करते हैं। लेकिन हमारी रिलेशनशिप, अब हमें वो कोई जलील नहीं कर रहा वहाँ। हमें जब भी वो मैं जो डोनाल्ड ट्रंप मिला है, इज्जत दी है उसने कोई हमें कोई कहा नहीं कि जी मेरे लिए बल्कि रिक्वेस्ट करता है कि हमारी मदद करो अफगानिस्तान में अमन लाने के लिए।
اور اسپیکر صاحب میں بڑا آج اپنی حکومت کو، اپنی فارن پالیسی کو، اپنے فارن منسٹر کو، ان سب کو پھر خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ آج سب اکنالج کرتے ہیں کہ پاکستان کا بہت بڑا ہاتھ ہے جو افغانستان میں پیس ٹاکس کی طرف جا رہا ہے، اور دعا کرتے ہیں اللہ سے کہ افغانستان میں امن ہو، تاکہ ہم پاکستان کا اور افغانستان کا بہت فائدہ ہے امن میں، کیونکہ ہمارے ساتھ سارا سینٹرل ایشیا کھل جاتا ہے ٹریڈ کے لیے، اور فیوچر تو ٹریڈ کی ہے انڈیا۔ دیکھیں جی، میں نے یہاں جب پہلے تو ہم نے کوشش کی ہندوستان سے، آپ سب کو پتہ ہے، کیونکہ میں نے بات بھی کی نریندر مودی سے کہ کشمیر کا ہمارا ایشو ہے تو یہ ہم بات چیت سے حل کر لیں، اور ٹریڈ میں اگر ہمارا کشمیر کا ایشو حل ہو جائے تو بہت بڑی ایڈوانٹیجز ہیں، دونوں ملکوں کو بڑی ایڈوانٹیجز ہیں۔ غربت اگر کم کرنی ہے تو ٹریڈ آپس میں کر دو۔ ساری دنیا میں یہ ثابت ہوا ہے کہ جتنی ٹریڈ بڑھتی ہے اتنی اسٹینڈرڈ آف لیونگ اوپر چلی جاتی ہے۔ ہمیں شروع میں سمجھ بھی نہ آئے کہ یہ ریلیکٹنس بڑی وہاں تھی اور ایک تکبر بھی تھا وہاں۔ اس کے بعد ان کے الیکشنز آ گئے تو ہم نے سوچا چلیں الیکشنز کے لیے بڑی پلوامہ ہو گیا، آپ کو یاد ہے، پھر الیکشنز ہو گئے تو ہم نے سوچا کہ الیکشنز سے پہلے اس نے بڑا ٹف سٹانس لیا ہوا ہے، کیونکہ یہ اپنا ہندو نیشنلسٹ، یہ جو اس کا ایجنڈا ہے ان کو خوش کرنے کے لیے، ان کو جوڑنے کے لیے ساتھ کر رہا ہے۔ تو ہم تب انتظار کیا ہم نے، لیکن جیسے ہی ان کا الیکشن ہوا تو وہ اور ہی طرف ان کی ایروگنس چلی گئی، اور پھر جب 5 اگست کو انہوں نے کشمیر میں یہ جو انلیگلی کشمیر کو انیکس کر کے اور آرٹیکل 370 ختم کیا، تو مجھے یاد ہے یہیں میں نے ایک تقریر کی اور مجھے اپوزیشن نے تنقید کی کہ جی آپ کیا تاریخ کی باتیں کر رہے ہیں، آپ نے تو تاریخ کا سبق بتا دیا۔ اسپیکر صاحب، اب وہ پیچھے چلے جائیں اس دن تو میں نے وہ کیا کہا تھا؟ میں نے یہ کہا تھا کہ ہمارا مقابلہ یہ کوئی انٹرسٹ کے اگینسٹ نہیں ہے، یہ انڈیا اپنے انٹرسٹ نہیں پروٹیکٹ کر رہا، ہمارا ایک آئیڈیالوجی کے خلاف مقابلہ ہے، یہ ایک ہندوتوا، ایک ہندو سپریمسسٹ، ایک فیشسٹ، ایک نازی انسپائرڈ آئیڈیالوجی کا مقابلہ ہے۔ وہ پاکستان کو سمجھتے نہیں ہیں کہ یہ کوئی ملک جس سے کوئی ان کے تعلقات اچھے ہونے چاہیے، وہ ہمیں ایک اس سٹیٹ ادھر دبا کے رکھنا چاہتے ہیں جو اس وقت ہندوستان میں مسلمان دبایا ہوا انہوں نے۔ تو اسپیکر صاحب، میں نے تو یہ تب بھی یہ کہا کہ اس کے بڑے سیریس ریپرکشنز ہیں، کیونکہ یہ جس طرف اب جا رہے ہیں، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ اب انہوں نے کئی جگہ پہ پاکستان کے کشمیر کو، اپنے آزاد کشمیر کو اندر شامل کیا ہوا ہے۔ ناظرین کرام، آپ نے ویڈیو دیکھی عمران خان کی تاریخی تقریر، اور تقریر میں تاریخی الفاظ جب عمران خان نے کھل کر اس پر بات کی تھی کہ ہم کسی کی بھی جنگ میں شرکت نہیں کریں گے، امن میں سب کا ساتھ دیں گے اور تمام مسلم امہ کو ہم لوگ اکٹھا کریں گے، جس کے بعد عمران خان کی حکومت کو گرا دیا گیا، عمران خان کے خلاف عدم اعتماد پیش کر دیا گیا۔